Pick me! Last year, you helped us feed a staggering 3.2 million people. Pick me, please. Islamic Relief picks only the best quality animals for Qurbani. Pick me! And as well as distributing in towns and cities, we deliver in remote areas that some charities find hard to reach. I'm just £45. Moo. Pick the charity that goes that extra mile. Pick Islamic Relief. Pick me! Call now on 0800 520 0000 or visit us online. Pick me, please. अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, शुरू करते हैं आज का हस्ब-ए-हाल। मैं हूं आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरा साथ देंगी नाजिया बेग और इस शो की जान अजीजी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अस्सलाम वालेकुम। यार पा जुनैद, आज मैं हैरान हो गया हूँ। वैसे तो हैरान अक्सर ही होता रहता हूँ, मगर आज मैं बातें सुन के तो मेरी आंखें खुली की खुली रह गई हैं। वो अपने रिसर्चर हैं जो आवान जी, वो मुझे बता रहे थे कि अय्यी मियाँ, ये जो हज के दौरान ये जो जमजम का पानी लेके आते हैं, जमजम पानी कोई कहते हैं मेरा ख्याल है, आबे जमजम साहब, आबे जमजम, जमजम का पानी कहते हैं। ये जो हाजी लेके आते हैं, ये हर तरह की शफा इंसान को देता है। कहते हैं मैंने पिया था, मेरा पेट बड़ा सख्त खराब था, मैदा खराब था, मैंने पिया ठीक हो गया। और मैं तो हैरान हो गया हूँ। कहते हैं दिल के लिए, जिस जल्दी बीमारियों के लिए, कहते हैं उधर तो लोग ऊपर फेंक रहे होते हैं अपने जिस्म के। हाँ जी, सोफी साहब दुरुस्त कह रहे हैं। तुम्हें इस बात का नहीं पता, अहादीस मौजूद है कि जिस मकसद के लिए आबे जमजम पिया जाए वो मकसद पूरा हो जाता है। नहीं, यही बता रहे थे। मैं तो हमेशा उसे स्वाब समझ के पीता रहा हूँ। वो तो मैं तो हैरान हो गया हूँ। कह रहे थे कि हर तरह की बीमारी, हर बीमारी की शफा, हर बीमारी की शफा। और ये जो हदीस है कि जिस मकसद के लिए पिया जाए वो पूरा हो जाता है। कहा जाता है कि आबे जमजम के मुख्तलिफ मोजज़ों में से ये भी एक मोजज़ा है कि ये प्यास भी बुझाता है और भूख भी मिटाता है। सुभान अल्लाह। और मेरा जाती तजर्बा ये है कि अगर आप पेट भरकर आबे जमजम पी लें तो कई कई घंटे तक आपको भूख महसूस नहीं होती। और जाती तजर्बात से हट के अब तो साइंस इस बात की तस्दीक करती है कि ये बाकायदा इस्लाम का एक जिंदा मोजज़ा है। यानी जो लोग बाकायदा इस्लाम की हकानियत से इनकार करते हैं, वो सिर्फ जो आबे जमजम के मोजज़े हैं उनसे इनकार नहीं कर सकते। और कमोबेश 50 से ज्यादा मोजज़े हैं। चले उसमें से कुछ तो ऐसे हो सकते हैं कि हम एक मुसलमान की हैसियत से उन पर ईमान रखते हैं, एतकाद रखते हैं, लेकिन कई एक ऐसे मोजज़े हैं कि अगर आप ईमान नहीं भी रखते, अगर आप इस्लाम की हकानियत पर यकीन नहीं भी रखते, तो आप उन मोजज़ों से इनकार नहीं कर सकते। अब मुझे बता रहे थे अवान जी के गोरों ने बड़े इल्जामात लगाने की कोशिश की है, कई दफा। इन 2005 में बरतानिया में जो फूड अथॉरिटी थी उसने एक इल्जाम यह आयद किया था कि जो बरतानिया के अंदर कमर्शियल बुनियादों पर आबे जमजम फरोख्त हो रहा है उसमें आर्सेनिक की मिकदार ज्यादा है। और कई बार उसके बाद भी, अभी 2011 में भी बीबीसी ने 2 बार ये इल्जाम आयद किया है। इससे पहले 1971 में शाह फैसल के दौर में भी यही कहा गया था कि जो आबे जमजम है उसमें आर्सेनिक, जो उसकी मतलूबा मिकदार है, उससे ज्यादा पाया जाता है। और आर्सेनिक ज़ाहिर है एक खास लेवल से ऊपर चला जाए तो वो इंसानी सेहत के लिए नुकसानदेह होता है। लेकिन उसके बाद शाह फैसल के दौर में भी इसकी तहकीक करवाई गई थी, एक बाकायदा इस पर रिसर्च करवाई गई थी। और अब तो वैसे भी सऊदी अरेबिया में क्वालिटी कंट्रोल का एक ऐसा इदारा है जिसका काम सिर्फ आबे जमजम की क्वालिटी को रेगुलर बेसिस पर चेक करना है, और वो अपनी रिपोर्ट हफ्तावार बुनियादों पर इंटरनेट पर जारी करता है। और सबसे ज्यादा तवातर के साथ यही बात कही जाती रही कि जी आबे जमजम में आर्सेनिक की मिकदार बहुत ज्यादा है। और उसके लिए जो सैंपलिंग की गई थी वो बरतानिया में मौजूद उस आबे जमजम की, बल्कि कहना चाहिए सो कॉल्ड आबे जमजम की गई थी, जिसके बारे में यह कहा गया था कि यह कमर्शियल बुनियादों पर बरतानिया में फरोख्त किया जा रहा है। हालांकि सऊदी अरब की हुकूमत जो है वो आबे जमजम की कमर्शियल बुनियादों पर फरोख्त की इजाजत ही नहीं देती। और वो जो पानी था वो आबे जमजम था ही नहीं जिसकी सैंपलिंग की गई थी। यार इसके अलावा फ्लोराइड, जिसके बारे में कहा जाता है कि मुंह के कई अमराज का इलाज है उसमें, उसकी मिकदार आम पानी की निस्बत आबे जमजम में 1.5 से 2.5 गुना ज्यादा है। इसके अलावा आयरन की मिकदार आम पानी से ज्यादा है, आयोडाइड की मिकदार ज्यादा है, कई जो मेगा कंपोनेंट्स हैं उसकी मिकदार आम पानी से तो ज्यादा है आबे जमजम में, लेकिन कोई भी इनमें से ऐसा कंपोनेंट नहीं है जिसकी मिकदार खतरनाक हद तक ज्यादा हो, यानी WHO के स्टैंडर्ड से ज्यादा हो। यार मौज करने दो अंग्रेज को, हमें उसकी बातें लेके बैठ गए। मैंने ये सुना है कि इतना ये बाबरकत और इतना सेहत अफजा है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने नवासों को, जिनके साथ वो
سب سے زیادہ پیار کرتے تھے, بہت ہی محبت فرماتے تھے. حضرت امام حسین اور حضرت امام حسن کے مسوڑوں پہ کھجور اور آب زمزم لگایا کرتے. اچھا, آب زمزم کے جتنے بھی طبی فوائد ہیں اور اسے عام پانی کی نسبت جو فوقیت حاصل ہے وہ تو باقاعدہ سائنس کی روح سے ثابت ہو چکی ہے نا. ابھی کچھ عرصہ پہلے جو بنگلہ دیش اٹامک انرجی کمیشن کے 4 سینئر ایکسپرٹس تھے, انہوں نے تقریباً 2 سال کی تحقیق کے بعد کم و بیش 10 سے 15 ایسے فوائد گنوائے تھے جو عام پانی میں نہیں پائے جاتے, اور انہوں نے اس کی وجوہات بھی بتائی تھی. مثلا یہ جو کہا جاتا ہے کہ یہ معدے کی بیماریوں کے لیے بہت اچھا ہے, اور یہ جو تبخیر معدہ ہے یا یہ جو ہارٹ برن فیل ہوتا ہے, اس کے لیے آب زمزم سے اچھی کوئی چیز نہیں ہے. اس کی وجہ بنگلہ دیشی ایکسپرٹس نے یہ بتائی تھی باقاعدہ 2 سال کی تحقیق کے بعد کہ یہ آب زمزم جو ہے یہ الکلائن ان نیچر ہے, یہ بنیادی طور پر الکلائن ہے, اور جو معدے میں ہائیڈروکلورک ایسڈ کی زیادتی ہے اس کو یہ نیوٹرلائز کر دیتا ہے. اس کے علاوہ پانی میں پائے جانے والے کئی میگا کمپوننٹس ایسے ہیں جو انسانی صحت کے لیے بہت اچھے ہیں, وہ سارے کے سارے عام پانی کی نسبت آب زمزم میں 2 سے 3 گنا زیادہ پائے جاتے ہیں. ہائے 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 ہائے, ہمیں تو نہیں تڑا تڑ لوگ کین بھر کے لا رہے ہوتے ہیں. ہاں اچھا, یہ ایک اور معجزہ ہے, یہ پانی آب زمزم کا اتنی بڑی مقدار میں پایا جانے والا یہ ایک ایسا معجزہ ہے جس کو تمام تر کوششوں کے باوجود ویسٹ جو ہے وہ جھٹلا ہی نہیں سکا. مطلب کبھی یہ الزام عائد کیا جاتا ہے, دیکھو نا, ایک عام نارمل سے سائز کا کنواں ہے, نارمل سائز کا کنواں ہے, اور ہر 1 سیکنڈ میں سے اس میں 8000 لیٹر پانی نکالا جاتا ہے. 8000 لیٹر, اس طرح یعنی ایک دن میں 59 کروڑ لیٹر پانی نکالا جاتا ہے ایک دن میں. اور اتنی بڑی مقدار میں جس جگہ سے پانی وہ آپ سمندر میں سے نکالو گے وہ خشک ہو جائے گا, لیکن ایک عام سائز کا کنواں جو ہے وہ خشک نہیں ہونے کا نام لے رہا. ہاں, میں نے سنا کہ انگریز جو ہے نا وہ کہتے ہیں کہ بھائی جی اس کا پانی اس لیے نہیں ختم ہو رہا آب زمزم کے کنویں کا کہ یہ مکہ نیواں ہے, یہ نیچے ہے سمندر سے, اور اس لیے ویسے بھی سارے دوسرے شہروں سے نیچے ہے. ہاں بھائی, اگر نیچے ہے تو باقی جو ارد گرد کے کنویں ہیں وہ کیوں خشک ہو گئے ہیں؟ یہ کلہ ہی جو ہے تھوڑا تڑ ماشاءاللہ. اچھا, ایک پروپیگنڈا یہ بھی کیا گیا تھا بڑا ہی ایبسرڈ قسم کا کہ جو سعودی عرب میں سمندر کا کھارا پانی ہے اس کو پلانٹ کے ذریعے میٹھا کر کے خفیہ طریقے سے خاموشی سے اس کنویں میں لا کے ڈال دیا جاتا ہے. اب بندہ ان سے پوچھے کہ اس کام کے لیے ہزاروں لوگ درکار ہوں گے تو آج تک یہ راز کا راز ہے, یہ راز افشا ہی نہیں ہوا. کون آ کے بالٹی پر کے اس میں الٹا جاتا ہے, اس کا پتہ کر لو. اچھا, پھر ایک جاپانی سائنٹسٹ جو ایک نان مسلم تھا, اس نے بھی یہ ریسرچ کی تھی اور اس نے کہا تھا کہ یہ دنیا کا واحد پانی ہے کہ اگر آپ 100 قطروں میں آب زمزم کا 1 قطرہ شامل کر دیں تو دیگر جو 100 قطرے ہوں گے ان میں بھی آب زمزم کی خاصیت پیدا ہو جائے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. یہ کس نے کہا ہے جی؟ یہ جاپانی سائنسدان تھا مسارو ایموٹو, اور اس نے کئی سال تک نینو ٹیکنالوجی کے ذریعے آب زمزم کا معائنہ کرنے کے بعد یہ انکشاف کیا تھا, اور اس نے یہ بھی کہا تھا کہ یہ دنیا کا واحد پانی ہے جس کی خاصیت ری سائیکلنگ کے بعد بھی تبدیل نہیں ہوتی. اور آب زمزم کا ایک بہت ہی خاص معجزہ تو ہم میں سے ہر ایک نے دیکھا ہوگا کہ آب زمزم کسی بوتل میں کئی سال تک پڑا رہے, اس کے بعد آپ اسے دیکھیں گے نہ اس کی حیت تبدیل ہوگی نہ اس میں سے بدبو آئے گی, وہ اسی طرح تر و تازہ ملے گا آپ کو. ہائے ہائے, چلو یار چھوڑ دو, جانے دو, انگریز کو معافی دے دو, دفع کرو. اس طرح کی باتیں کرتا ہی رہتا ہے, ویلا بیٹھا پھر اس طرح کی باتیں کرتا ہے. ناظرین, یہاں میں لینی ایک چھوٹی سی کمرشل بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا. سابق صدر پرویز مشرف کا کہنا ہے کہ میں پاکستان کو مشکل سے نکالنے کے لیے ضرور واپس آؤں گا. ہاں, ٹھیک کہہ رہے ہیں, ٹھیک کہہ رہے ہیں یار. ویسے مشرف صاحب کو یہ لوگ کیوں نہیں واپس آنے دے رہے؟ ان کو آنے دینا چاہیے. واحد پرویز مشرف صاحب ہیں جو اس ملک کو مصیبت سے نکال سکتے ہیں. وہ کیسے؟ کیونکہ پھنسایا انہوں نے خود ہے نا, ان کو پتہ ہے کہ میں نے کس کس طرح پھنسایا ہوا اور کیسے کیسے نکالنا ہے. ہاں واقعی یار, جس بندے کو پتہ ہے وہ اس کے لیے تو ایزی ہوتا ہے. میرا بڑا تایا جو ہے نا یار, تم تو بڑے تائے کا نام سن کے شکر ہے اللہ حول ولا قوت نہیں پڑھنا شروع ہو گئے. تم تو اس طرح اس سے اک گئے ہوئے جیسے تیل اس نے مہنگا کیا ہوا. اتنا کیوٹ میرا تایا. ہاں, دکھائی تھی تم نے اس کی تصویر, اتنی بڑی ایک مونچھ تھی اس کی. یار خدا کا واسطہ, اس وقت تو کہہ رہے تھے کہ سلمان خان سے شکل ملتی ہے. سلمان خان کی مجھے نہیں ہے. اب بات میں کرنے لگا ہوں, فلموں میں
लगा लेता है ना, बात बड़े ताए की ये सुनाने लगा हूं कि पिंड के चौधरी की गड्डी खराब हो गई। अब जनाब सारे ही चल पड़े, भोला मिस्त्री भी आ गया, गुलाम मसनियारा आके कहता है इसने ठीक नहीं होना, सदके का बकरा दो। कोई आके कह रहा चौधरी साहब शहर ही लाए चलो, होता नहीं जैसे डॉक्टर ने जवाब दे दिया लाहौर ही लाए चलो। इस तरह का हाल हो गया, हाफ गया सारा पिंड गड्डी ठीक कर करके, धक्के लगा लगा के, स्टार्ट नहीं हुई गड्डी। ताया मेरा पास खड़ा हंसता जाए। अखीर ताया कहता है फिर मैं कर दिया ठीक नहीं होती तो। चौधरी ने ऐसे करके देखा, उसने कहा तुम कैसे ठीक कर दोगे? कहता जी खराब जो मैंने खुद की है। चौधरी कहता क्या मतलब? ताया ने आगे होकर सलेंसर में से टाकियां निकाल दी, गड्डी स्टार्ट हो गई। इसलिए परवेज मुशर्रफ साहब को बुला लो, इनको पता है कि टाकी कहां फंसाई हुई है। नरगिस सेठी का कहना है कि अब किसी को मुफ्त बिजली नहीं मिलेगी। अच्छा, मुल्की जरूरियात के मुताबिक बिजली पैदा कर सकते हैं। नहीं मैडम, पहली बात शायद आपकी पूरी हो जाए, मगर दूसरी बात न करें, हमारी हंसी निकलती है। जिस तरह गर्मियों में बेहतर बरसात में फिंसी जरूर निकलती है ना, इस तरह अब कोई कहे ना कि हम बिजली बढ़ा सकते हैं तो आवाम की हंसी निकलती है। ऐसे तो ये जो आपने पहली बात की है ना कि मुफ्त बिजली नहीं देंगे, ये भी अल्लाह करे पूरी हो जाए, मगर मैंने नजर नहीं होता। क्योंकि जो मुफ्त बिजली बरतने वाले लोग हैं ना जी, उनके पखे अब मुल बिजली से चलते ही नहीं है। पक्का खुद खड़ा हो जाता है, खबरदार बटन बंद कर, मैं नहीं मुल बिजली से चलता, मुफ्त नल चलाओ फिर चलाऊंगा। क्योंकि ये मुफ्त बिजली बरतने वालों को भी तो कई साल हो गए हैं, और हर बंदे ने आके कहा कि अब मुफ्त बिजली नहीं बरतने देंगे। जिस तरह गरीब बंदा नहीं अपने पुत्र को हर साल कहता अगले साल बकरा करेंगे, इस तरह हर हुकूमत कहती है कि अब बिजली मुफ्त नहीं बरतने देंगे। मजाक अपनी जगह, लेकिन नरगिस सेठी साहबा इस हवाले से बहुत जोर लगा रही हैं, बल्कि एक्सपर्ट्स कहते हैं कि वो बहुत अच्छी एडमिनिस्ट्रेटर भी साबित हो रही हैं। और बल्कि अच्छी एडमिनिस्ट्रेटर हैं, मगर बना के भी तो दिखाए ना बिजली। अब तो गरीब लोग कहना शुरू हो गए, बिजली बनाने वाले कैसी ये बिजली बनाई, कभी मेरे घर न आई, कभी मेरे घर न आई। मौलाना फजल रहमान का कहना है कि इमरान खान मुल्क की सियासत में गैर जरूरी अंसर है। नहीं, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं फजल रहमान साहब। अच्छा? फजल रहमान साहब कह सकते हैं, इमरान खान को क्या सबको कह सकते हैं कि ये गैर जरूरी अंसर है। चूंकि वाहिद फजल रहमान साहब ऐसे हैं जो हर हुकूमत बनाने के लिए जरूरी अंसर है। बिल्कुल। बल्कि सियाना मिस्त्री तो जाते ही कह देता है कि भाई जी गवर्नमेंट बनवानी जी ना तो 50 ईटा ले आवो, 2 बोरियां सीमेंट ले आवो, 1 फजल रहमान ले आवो तो 6 लोटे ले आवो, तन मैं हुणे गवर्नमेंट बना के देना। इतने जरूरी फजल रहमान कितने? जिस तरह हांडी के लिए आग जरूरी है, रेडिएटर के लिए पानी जरूरी है, गड्डी चलाने के लिए पेट्रोल जरूरी है, पेंट को गिरने से बचाने के लिए गैस जरूरी है, इसी तरह हुकूमत गिरने से बचाने के लिए फजल रहमान साहब बहुत जरूरी है। तुम्हारे कहने का मतलब यह है कि मौलाना फजल रहमान साहब हर हुकूमत का गैलेस है। बिल्कुल, जितनी देर तक फजल रहमान साहब पकड़ के रखेंगे हुकूमत नहीं गिरेगी, जो ही फजल रहमान साहब छोड़ेंगे हुकूमत नीचे गिर जाएगी। आईजी पंजाब ने कहा है कि एहलकार कुर्बानी का गोश्त जरूर खाएं, मगर तोंद नहीं बढ़नी चाहिए। देखो जरा जनाब साहब, देखो जरा आईजी साहब दे आर्डर देखो जरा तुसी, तोंद किवें नहीं पड़े, गोश्त खावांगे तो यार तोंद तो वधनी है। हुण किथों डाइट बकरे लभदे फिरी, मैनूं ये दसो जरा। रेगुलर बकरा नहीं जे लभदा, अल्लाह जानदा रेगुलर बकरा नहीं लभदा, जिड्डा महंगा हो गया है। मिल तो जाता है यार। ओ भाई जी पैसे ना मिलदा ना, ਅਸੀਂ ਪੈਸੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ ਹੁੰਦਾ। ਹੱਦ ਹੋ ਗਈ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਲੀ ਵੀ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਹੀ ਕਹਿੰਦੇ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ, ਕਿੱਥੋਂ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ? 7 ਮੁਲਜ਼ਮ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਥਾਣੇ 'ਚ, 7 ਦੇ 7 ਨੂੰ ਕੱਢ ਕੇ ਅੱਲਾਹ ਤੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕੋਟੇ ਨਾਲ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੋਟੇ ਨਹੀਂ ਚੋਂ ਬੱਕਰਾ ਨਿਕਲਣਾ ਹੀ। ਬੱਕਰਾ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਸਿਫਾਰਸ਼ਾਂ ਆ ਗਈਆਂ 7 ਦੇ 7 ਦੀਆਂ ਛੱਡਣੇ ਪੈ। ਬੱਕਰਾ ਕੋ ਲੈਣਾ ਆਸਾਨ ਕੰਮ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਦਿਓ ਭਾਈ। ਉਤੋਂ ਆਰਡਰ ਤੇ ਮੁਲਾਜ਼ਾ ਫਰਮਾਓ ਨਾ ਆਈਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ, ਗੋਸ਼ਤ ਖਾ ਲਓ ਮਗਰ ਤੋੜ ਨਾ ਵਧਣ ਦਿਓ। ਇਹ ਤੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਇੱਕ ਪੁਲਿਸ 'ਚ ਭਰਤੀ ਹੋ ਜਾਓ ਤੇ ਰਿਸ਼ਵਤ ਨਾ ਲਵੋ, ਥੀਏਟਰ ਦੇ ਐਕਟਰ ਬਣ ਜਾਓ ਮਗਰ ਡਾਂਸ ਨਾ ਹੋਣ ਦਿਓ।
ਟਾਕ ਸ਼ੋਅ ਦੇ ਐਂਕਰ ਬਣ ਜਾਓ ਮਗਰ ਮਹਿਮਾਨਾਂ ਨੂੰ ਲੜਨ ਨਾ ਦਿਓ। ਕਿਵੇਂ ਮੁਮਕਿਨ ਹੈ ਯਾਰ, ਕਿਵੇਂ ਮੁਮਕਿਨ ਹੈ? ਜਿਹਨੇ ਗੋਸ਼ਤ ਖਾਣਾ ਉਹਦਾ ਤੋਨ ਤੇ ਵਧਣੀ ਹੈ, ਗੋਸ਼ਤ ਕੋ ਪਾਣੀ ਦਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਨਾ ਹੁੰਦਾ। ਅੱਜ ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ, ਮੈਂ ਘਰ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸਾਂ, ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਰਸਤੇ ਟੈਲੀਫੋਨ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਭਰਜਾਈ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਂਦਾ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੋਸ਼ਤ ਪਕਾ ਤੋਨ ਨਾ ਵਧੇ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਇਹ ਪਕਾਉਣ ਡਈ ਜਾਂ ਦੱਸੋ ਕਿਵੇਂ ਪਕਾਵਾਂ? ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਜਵੈਨ ਪਾ ਪੂਰੀ ਪੁੜੀ ਭਰ ਕੇ ਜਵੈਨ ਦੀ ਪਾ। ਕਹਿੰਦੀ ਪਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਹੁਕਮ ਕਰੋ ਹੋਰ ਕੀ ਕਰਾਂ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ 15-20 ਨਿੰਬੂ ਨਿਚੋੜ ਇਹਦੇ ਚ। ਉਹਨੇ ਨਿਚੋੜੇ ਵਿਚਾਰੇ ਨੇ, ਨਿਚੋੜੇ ਨੇ ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੈ ਮੈਂ ਜੋ ਕਿਹਾ ਨਿਚੋੜਨੇ ਪੈਣੇ ਸਨ ਉਹਨੂੰ। ਕਹਿੰਦੀ ਨਿਚੋੜ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਮੇ ਪਾ ਕੌੜੇ, ਤੁਮੇ ਪਾ ਇਹਦੇ ਚ। ਕਹਿੰਦੀ ਪਾਤੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚੱਖ ਜ਼ਰਾ, ਹੁਣ ਪੱਕ ਗਏ ਨੇ। ਚੱਖਿਆ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੀ ਕੌੜਾ ਜ਼ਹਿਰ ਪੱਕਿਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਡੋਂਗਾ ਭਰ ਕੇ ਫਿਰ ਆਈਜੀ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਕਰਦੇ ਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੌਕ ਹੀ ਤੋਂਦ ਨਾਮ ਦਾ ਹੁੰਦਾ। नाज़रीन का वक्त होता है एक छोटे से वक्फे का। वक्फे के बाद हाजिर होते हैं तस्वीरों पर तबसरे के साथ। ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਵਕਫਾ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਨਾ, ਵਕਫਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੈਣ ਦੇ, ਤੋਂ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਭਾਈ। अजीज साहब आपको तस्वीर बाद में दिखाऊंगी, पहले एक बहुत ही क्यूट सा वीडियो क्लिप देख लें। दिखाइए जी। ये ना को बच्चा पौड़ियां उतरने लगा। वो देखो। बहुत ब्यूटीफुल। ये तो मुझे लगता है शेख चार्ल्स का बेटा है। क्यों? गिरा भी है तो फायदे के लिए गिरा। देखो ना सीधा नीचे आकर आराम से खड़ा होगी। इसको यूं क्यों नहीं देखते? मुश्किलें इतनी पड़ी कि आसान हो गई। Exactly. शॉर्टकट निकाल ली। एक दफा ये रहा फिर दिखा। अब उसको तकलीफ का एहसास ही नहीं रहा, हमारे वाला हाल है। कैसा प्यार से आया यार नीचे। दिखाना ये रहा फिर। ये देखें। तलो मिला काका तलो। देखो ये रहा कैसा बैक गियर लगाया उसे। वाह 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 वाह। स्पीड देखो तो। हाय हाय। इस तरह अगर हमारे यहाँ रोजमर्रा अशिया की कीमतें नीचे आ जाए, मौजें न लग जाए हमारी। देखो लगता है कि बच्चा हैबिचुअल है, आदी है इसी तरह सीढ़ियां उतरने का। वो आराम से कमरे से निकला है दरवाजे से, आगे उसने गड्डी टर्न की है और बैक गियर लगा के की सीधा थले और आगे खड़ा हो गया। अच्छा जी साहब, अब ईद कुर्बान है तो उसकी मुनासबत से एक तस्वीर देख लें। दिखाएं जी। ये लें। हाय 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 हाय। उधर तो देखो ये रहा बाजनाद बकरा रक्षा चलाने लगा है। जितने पट्टे महंगे हो गए ना, तुम्हें क्या पता है, तुम तो अमीर आदमी। बकरा बेचारा मेरी तरह ये है। उसने मालिक को कहा कि रक्षा इधर फड़ा, मैं आप मेहनत मजदूरी करके अपना शिटाला कमा लूंगा, और अगर कहीं एयरपोर्ट की सवारी मिल गई तो तूड़ी दाना भी खा लूंगा। बाहर निकला बेचारा तो उसको पता चला कि काम एडा से उखाड़ी है। क्या भाव बिकती है। अब एक और इंटरेस्टिंग वीडियो ये लें। ओह शाबाश, बहुत ही मोटा भाई है भाई। ये करने क्या लगा है? कुर्सी पे खड़ा होके पूल में जंप करने लगा। ये अच्छा वाह जी वाह। तेरा बेड़ा पार यार, मान से कितना बुरा गिरा है, बजाय तरसाने के हंसी निकल गई। एग्जैक्टली। ये दोबारा दिखाना, तुम्हारी मेहरबानी। देखें जी यार बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। यार मेरा पुत्र जी ये गिरा नहीं, मेरा ख्याल है ये इस तरह पेट कम कर रहा है। पहले ये बहुत मोटा था, बन्नी पे मार मार के पेट अपना इसने अदा किया। इसने भी आईजी पंजाब की हिदायत पे पेट कम किया। अच्छा जी साहब, अब जो तस्वीर दिखाने लगी हूँ, आपने ढूंढना है कि इसमें फनी एस्पेक्ट क्या है। दिखाओ ये एक्सपेक्ट। रेलवे ट्रैक में खंबे लगे हुए। ये तस्वीर जो है ये अजैब घर की है। अच्छा। हाँ, उधर लगाई गई है कि बेटे यहाँ इस तरह की एक रेलवे ट्रैक होता था, उसके ऊपर रेलगाड़ी चला करती थी कभी, और ये जो खंबे लगे हुए हैं इसके ऊपर ट्रांसफार्मर होता था जिसमें बिजली होती थी। अगर साथ एक सुई गैस के पाइप का टोटा भी रख देते तो तस्वीर मुकम्मल हो जानी थी। अच्छा चले अजीज साहब, अब एक बहुत इंटरेस्टिंग तस्वीर है, ये लें। वाह जी वाह, उधर तो देखो 2 केले जोड़ के उन्होंने बकरा बना लिया। बकरा जितना महंगा हो गया, अब इस तरह के बकरे बनाने पड़ेंगे। चलो पुत्र ईद की नमाज पढ़ के आओ, फिर बाद में बकरा छील के खाएंगे।
اور کھال اتارنا بھی انتہائی آسان. اور کھال سڑک پہ نہ پھینکنا تو تلک نہ جائے. اسی بکرے کے متعلق کہا ہے نا, کیلے نہ جانا ہمیں چھوڑ کر تمہارے بنا ہم بھلا کیا کھائیں گے, کیلے نہ جانا. اچھا عزیز صاحب, اب جو تصویر آپ کو دکھانے لگی ہوں اس کی مجھے تو سمجھ نہیں ہے, آپ دیکھ کے بتائیں کیا ہے. دکھائیں یا نہ دکھائیں, ابھی دیکھ لیں گے, ایسی کوئی بات نہیں. میں اصل میں اللہ شاباش ہے, کیا ہے اس نے دیکھو چھت پہ اپنی طرف سے چھابے کی ڈش لگائی ہوئی ہے. اچھا ہاں ہاں وہ دیکھو تو صحیح نا, ڈش والا ڈیزائن بنایا ہوا اس نے پورا. ایسی ڈش لگانے سے ٹیلی ویژن پہ کیلے آتے ہیں, امرود آتے ہیں, انار آتے ہیں, سیب آتے ہیں, ساتھ ٹیلی ویژن سے اونچی اونچی ہوائیں آتی ہیں. 250 دی تڑی, 250 دی تڑی, 250 دی تڑی, 250 دی تڑی, 250. زیادہ ٹی وی چلے تو خراب ہو جاتا ہے. 250 دی تڑی, 250. یار مشکل ہے کہنا. اچھا عزیز صاحب, اب آپ کو ایک عام شخصیت کا بکرا دکھانے لگی ہوں. دکھائیں جناب. ہائے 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 ہائے, ادھر تو دیکھو یار ملنگا کا بکرا والوں سے پرا پڑا ہے. تمہیں کیوں نہیں دیکھ کے ہنسی آ رہی, تمہاری طرح کے بال ہے اس کے. کسی کے بالوں کا نہیں مذاق اڑانا چاہیے. نہیں صحیح بات ہے, کسی کے بالوں کا اور بچوں کا نہیں مذاق اڑانا چاہیے. دکھانا یہ رہا, دکھانا, مجھے بڑا مزہ آیا دیکھ کے ملنگا کا بکرا. دیکھیں دیکھیں, ہائے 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 ہائے, بیچارہ بالوں کے فیشن کی وجہ سے سارا دن بھوکا کھڑا رہتا ہے, آگے شٹالا پڑا رہتا ہے, نظر ہی نہیں آتا. رات کو جب تھک کے بیٹھتا ہے نا, آ کے کہتا ہے ہائے شٹالا پہ دسو مجھے پتہ ہی نہیں. دنیا میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. یار باجنید, عید ہے پرسوں, اور ظاہر ہے قربانی کی عید ہے, بکرے حلال ہونے ہیں, اور پھر گوشت جو ہے وہ سب سے اہم چیز ہوتا ہے عید الاضحیٰ کو. ہماری ساری سرگرمیوں کا محور و مرکز ہوتا ہے گوشت. ہاں ہاں, ظاہر ہے قربانی کی ہوتی ہے, اور پھر اس کی تقسیم کا جو روڑا ہوتا ہے, اور ہلا للا ہوئی ہوتی ہے. کوئی کہہ رہا ہوتا ہے کہ تقسیم نہیں کرتے لوگ, کوئی کر رہے ہوتے ہیں, کوئی کہتے ہیں جی غریب آدمی کے لیے پیڑا گوشت نکال لیتے ہیں, اپنے کے لیے چنگا نکال لیتے ہیں. یہ تو ایک پاسے چھوڑ دو, میں تمہیں ہنسی والی بات سنانے لگا ہوں. شفیق ہے ہمارے پاس ہی رہتا, ملک گلی میں, کھوتی ریڑی کے اوپر اپنا فریزر رکھ کے تو ٹھیک کروانے جا رہا تھا, اور خود کھوتی ریڑی کے اوپر بیٹھا ہوا تھا. پہلے مجھے یہ ہنسی آئی, میں نے کہا دیکھو عید نہ ہوتی اور فریزر کا ٹھیک کروانا نہ ہوتا اور گوشت سنبھالنا نہ ہوتا تو اس نے کھوتی ریڑی پہ چڑھنا تھا. میں نے کہا کدھر کا تھا, جی دکانیں نہ بند ہو جائیں, آج میرا خیال ہے آخری دن دکانیں کھلی ہوں گی. اور جب واپس آیا فریزر چھوڑ کے, میں نے کہا ملک بات سن, کو عقل کو ہاتھ مار, اتنا بڑا فریزر تم رکھ کے لے کے جا رہے ہو. کہتا میں نے ایک گائے کی اور 2 بکرے کیے ہیں, میرا تو دل کر رہا تھا کہ فریزر میں ہوا بھروا کے اس کو اور بڑا کروا لو یار. اور میں نے کہا سارا گوشت تم نے سنبھالنا, یہ تقسیم نہیں کرنا. کہتا تقسیم بھی کروں گا مگر گھر میں نہیں رکھنا. صدیوں کی بھوک ہے جو ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی میرا. یار اس حوالے سے انتہائی دلچسپ نہیں کہنا چاہیے بلکہ کہنا چاہیے شرمناک اعداد و شمار ہے. میں خود یعنی شرمندہ ہوتا ہوں کہ ہماری قوم کس نہج پر پہنچ چکی ہے, یا ہماری قوم کی بھوک کہاں تک پہنچ چکی ہے. کئی لوگ تو بہت ہی لینج ہو گئے ہیں, مانسی ایسے گوشت سنبھال لیتے ہیں, اس طرح تو چیل نہیں اپنے گھونسلے میں گوشت رہنے دیں. یعنی یہ کسی کا اندازہ نہیں ہے یا کسی کی یہ کوئی قیاس آرائی نہیں ہے. پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس کے اعداد و شمار بتاتے ہیں کہ بڑی عید, عید الاضحیٰ کے صرف 10 دنوں کے دوران جتنے ڈیپ فریزر فروخت ہوتے ہیں, فریج اور ڈیپ فریزر فروخت ہوتے ہیں, پورے سال میں اتنے نہیں ہوتے. مائی گاڈ جناب بہت اچھے. تو میں ملک کے ساتھ لڑ رہا تھا. شفیق صاحب خریدو جناب, ٹھیک ٹھوک کراؤ, بلکہ ایک فریزر اور خرید لو. اتنے فریزر بکتے ہیں, یعنی پورے سال میں اتنے نہیں بکتے جتنے صرف عید سے پہلے 10 دنوں میں فروخت ہوتے ہیں. ہوئے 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 ہوئے. اس کے باوجود تقریریں ہو رہی ہوتی ہیں, اخباروں میں چھپ رہا ہوتا ہے, مولوی صاحب کہہ رہے ہوتے ہیں, ایک دوسرے کو
बुजुर्ग कह रहे होते हैं कि भाई तकसीम करो, अपने दिल पे हाथ रख के ईमानदारी से एक बात बताओ कि हम में से कितने लोग हैं जो बकरे के गले पर छुरी फेरने से पहले एक लम्हे के लिए भी उन एहसासात को अपने ऊपर तारी करते हैं कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने छुरी फेरने से पहले जो उनके दिल पे गुजरी होगी, जो उनकी कैफियत होगी, यानी अल्लाह की राह में अपनी औलाद को कुर्बान करना तो दूर की बात है, अल्लाह के रास्ते में अपनी मामूली सी चीज को कुर्बान करने से पहले भी हम 10 बार सोचते हैं। हमारे अंदर इतना हौसला ही नहीं होता कि कोई छोटी सी माली कुर्बानी, माली ही सारी कर दें। ईमान से जुनैद, मेरी तो बिल्कुल जान निकलने वाली हो जाती है ये सोच के कि यार अपना सगा बेटा और वो भी उस बुजुर्गी में मिला हुआ। उम्र देखो ना, 90 से ऊपर उम्र है और अल्लाह ताला ने बेटा अनायत किया और किस इम्तिहान में अल्लाह ताला ने डाला कि बेटा कुर्बान, सबसे अपनी प्यारी चीज कुर्बान, और पीछे से शैतान मुसलसल बहकावे में लाने की कोशिश करता रहा, मत करो। वो कुर्बानी हम दे के तो उसका सारा गोश्त अपने फ्रीजर में रख लेते हैं। हाय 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 हाय, ईमान से वाकई बहुत ही शर्मिंदगी वाली बात। अच्छा, मैं तो वैसे बड़ी ईद को बिल्कुल गोश्त से हटकर देखता हूँ। गोश्त एक सिंबॉलिक सी चीज है, लेकिन बहुत से लोगों के लिए गोश्त बहुत मायने रखता है। अगर हम इस ईद को, चले बाकी जो अल्लाह की राह में इसार और कुर्बानी है उसको तो एक तरफ रहने दो, सिर्फ गोश्त की सही तकसीम, यानी गोश्त की सही तकसीम क्या है कि हम जो गरीबों का हिस्सा भी निकालते हैं, वही एक हड्डी, 2 छिछड़े, 3 बोटियां, एक फकीर को, बिल्कुल एक, और फकीर भी प्रोफेशनल फकीरों को। क्या हम में से कभी किसी को इतनी तौफीक नहीं होती कि हमने कुर्बानी का एहतमाम किया है तो उन लोगों तक गोश्त पहुंचाने के लिए बाकायदा तरद्दुद करें, तकलीफ करें, एहतमाम करें, जिनके लिए वाकई गोश्त एक नेमत है और साल में उन्होंने सिर्फ ईद के मौके पे गोश्त खाना होता है। यानी हम ये तकलीफ करके इस बात का एहतमाम क्यों नहीं कर सकते यार? हाय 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 यार, कंपैरिजन करो ना जरा कि उधर देखो हजरत इब्राहिम अपने बेटे को अल्लाह की राह में कुर्बान करने चले गए हैं और इधर हम है कि बकरे का गोश्त देने के लिए हमारे दिल को हौल पड़ रहा होता है। और दूसरी तरफ देखो जो लोग गोश्त तकसीम करते भी हैं उसके 3 हिस्से करते हैं कि एक हिस्सा रिश्तेदारों के लिए, दूसरा हिस्सा जो है वो अपने लिए, तीसरा हिस्सा गरीबों के लिए। उनकी भी तकसीम में मेरा ख्याल है 90% अल्लाह में माफी दे दे। मैं भी पूरा पता नहीं अल्लाह ताला के फरमान पे उतरता हूं कि नहीं, हर बंदा ही हम में कहीं ना कहीं डंडी मार रहा होता है। हम जो गरीबों के लिए हिस्सा निकालते हैं, पहले तो वो हम सबसे बुरा बकरे का गोश्त जो होता है वो करते हैं। जो रिश्तेदारों और दोस्त अहबाब को देना होता है उसमें हम क्या कर रहे होते हैं कि किलो मैंने तुम्हें भिजवा दिया है, तुमने दोबारा किलो मुझे भिजवा दिया। बस खुदा के वास्ते वो दोस्त अहबाब रिश्तेदार ढूंढो जिन्होंने गोश्त नहीं किया, जिनके घर में कुर्बानी नहीं हुई, उन तक पहुंचाओ। यार ये क्या बात हुई, मैं तेनू रान दे देंगा, तू मैनू दस्ती दे दे, मैं तेरे हल पुठ भेज देंगा, तू मेरे हल सिद्ध भेज दे। उसी गोश्त को पुठ सिद्ध कर रहे होते हैं। हाय हाय हाय। और गरीबों के हिस्से के साथ भी हम यही करते हैं, वही ना, बुरा तरीन गोश्त निकाल के नहीं, और बुरे गोश्त के अलावा यानी प्रोफेशनल फकीरों को हम देना आसानी महसूस करते हैं कि बैठे बैठे दे देते हैं। अगर हम अपने इर्द गिर्द निगाह दौड़ाएं, हम गरीबों की बस्तियों में जाएं, ऐसे लोग वहां पर सिर्फ ये कि तकलीफ करनी पड़ती है, हम नहीं करते। बनता तो ये है ना कि आप अपने इलाके में इर्द गिर्द ढूंढे जाके कहां पे गरीब रहता है, कौन सा ऐसा बंदा है जिसने गोश्त नहीं किया हुआ, जिस बेचारे को सारा साल गोश्त नसीब नहीं होता, उसके घर पहुंचाएं। फिर है वो गरीब तक गोश्त पहुंचाना। घर ही बैठ के हमें दरवाजे के ऊपर से टक टक टक, ए तेरी खैर हमें बिंदी भी बोटी दे दे, ए बाहू कुर्बानी का गोश्त लेना, ऊपर से उसको 2 बोटियां पकड़ा दो, चल फड़ पीछे हट जा, कल भी आई चला जा उधर, खबरदार। और ये सारे गेट के साथ वो लोग लगे होते हैं जिन्होंने मनों के हिसाब से इकट्ठा कर लेना होता है। कोई सुखा के खुश्क करके बेचते हैं, कोई होटलों पे दे आते हैं, अजीब लुट पड़ी होती है। कोई बंदा हम में से ये तकलीफ नहीं करता कि गरीब के मुंह में गोश्त चला जाए, वो बेचारा खा ले। बिल्कुल सही कह रहे हैं जी साहब। सर, हम लोगों की ईद तो सिर्फ बारबेक्यू तिक्के कबाबों वाली ईद रह गई है और तो कुछ भी नहीं है। सब दोस्त अहबाब को मेरी गुजारिश है कि अपने मैदे खराब होने से बचाएं, फकियों का इस्तेमाल कम करें और गरीब तक अच्छा और बेहतरीन गोश्त जो है वो गरीब तक पहुंचाएं, उसको खिलाएं ताकि आपको सवाब हो और आपका मैदा खराब होने से बचे। असल गरीब तक पहुंचाएं, असल गरीब तक पहुंचाएं, वरना मैदा खराब हो जाता है। और इस दफा जिस चीज का मैदा खराब हुआ ना वो फिर मुझे ना बात दुआएं दे।
ناظرین چند کمرشلز کے لیے ایک چھوٹا سا وقفہ، حاضر ہوتے ہیں چند لمحے بعد. ناظرین عید کے موقع پر مشاعرے کی روایت بہت پرانی ہے. اسی مناسبت سے ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے اپنے شاعر جیم سین دھڑکن. السلام علیکم. وعلیکم السلام جنید میاں. واقعی عید بہت نزدیک آ چکی ہے اور آج کا ہمارا پروگرام تو نشست عید کے زمرے میں ہی آتا ہے. بالکل. تو پھر خدا را آج نہ روکیے گا. آج تو شعروں کے ذریعے اپنے سننے والوں کو کم از کم صبح 8-10:30 تک تو عید مبارک کہنا چاہیے. آپ 8-10 گھنٹے تک شاعری کرتے رہیں گے؟ جی شاعری 8-10 گھنٹے ہی کرتا ہوں. ویسے سائیکل تو میں 72 گھنٹے بھی چلا لیتا ہوں. آپ تھکتے نہیں ہیں؟ دیکھیے عید قربان کا موقع ہے، چاہنے والے سن رہے ہیں، تھکنا کس بات کا. ویسے بھی بکرا اس وقت تک بے بے کرتا رہتا ہے جب تک اس کے چھری نہ پھر جائے، اور شاعر اس وقت تک شعر کہتا رہتا ہے جب تک سننے والوں کے منہ نہ پھر جائے. ایام جوانی میں تو ہفتہ بھر شعر و شاعری کی نشست ہوا کرتی تھی. ہاں اس وقت ذرا آواز میں کھنک تھی، لہجے میں بانک پن تھا، اور ذہن میں گندگی تھی. اول الذکر دونوں چیزیں تو ڈلتی ہوئی عمر کی نظر ہو گئی. باقی آج تک شاعری تیسری خوبی کے بلبوتے پر ہی ہو رہی ہے. اسی تیسری خوبی کے بلبوتے پر عید کی مناسبت سے چند شعر عرض ہیں. جی ارشاد. سنا کر ریٹ ان کا کر دیا بیمار اف توبہ. اچھا یہ بکرے ہیں کہ BMW کی کار اف توبہ. لدے ہیں زیوروں سے جیسے ان کا کل ولیمہ ہے. ہوئے ہیں پارلر سے جا کے یہ تیار اف توبہ. اور اوپر سے اتنے مہنگے ہیں. جی ایسے ویسے اس حوالے سے دھڑکن عرض کرتے ہیں اتنی رقمیں ہیں اور اتنے لے ہیں. کھائیں تو کیا کھائیں 80 روپے درجن کیلے ہیں. لٹ جانا ہی اگر اپنی قسمت میں ٹھہرا ہے، مداری تو لوٹے سو لوٹے ڈاکو سارے چیلے. اچھا چلیں یہ بتائیں شاعری سے شغف کب سے آپ کو؟ اب یقین کیجئے اس وقت تو اتنی سمجھ بوجھ بھی نہیں تھی. سکول کا زمانہ تھا. ہم باتھ روم گئے، واپس آئے تو ماسٹر صاحب ہمارے غصے میں تھے. پہلا شعر وہی کہا تھا پنجابی میں، مگر فوراً منہ سے نکلا ٹھیک ہے لا کے دیر آیا ماں لیکن ویکھو پھر آیا ماں. تو ماسٹر صاحب کہنے لگے کہ یہ بچہ ضرور شاعر بنے گا. پھر ان کے منہ سے نکلی ہوئی بات پوری ہوئی، ہم نے شاعری شروع کر دی. شروع میں تو ہمیں مشاعروں میں شاعروں کو پانی اور چائے پلانے کے لیے بلایا جاتا ہے. یعنی 12واں کھلاڑی. بالکل. اور جنید میاں آپ یقین کیجئے کہ یہ واحد ایسا کھیل ہے شعر و شاعری کہ یہاں 12ویں کھلاڑی کی باری نہیں آتی. اچھا. چونکہ کوئی بھی کھلاڑی یہ نہیں چاہتا کہ گراؤنڈ سے باہر جائے. اچھا. آپ جس بھی شاعر کو بلا لیں وہ بے شک سٹریچر پہ ہو، بستر مرگ پہ ہو، وہ مشاعرے پہ ضرور پہنچتا ہے. جی ہاں، دکاندار اپنا منافع، وزیر اپنا عہدہ، اور شاعر مشاعرہ کبھی نہیں چھوڑ. لو بھائی جنید میاں ہم نے بھی ٹھان لی کہ مشاعرہ تو ضرور پڑھنا ہے. 1978 کی بات ہے، YMCA میں ایک مشاعرہ منعقد ہوا. وہاں ایک شاعر نے پڑھنا تھا، ان کا نام تھا جمیل کرکری. اچھا. اصل نام تو ان کا افضل سندھو تھا. سیمنٹ کی ایجنسی کرتے تھے. ریلے سائیکل پہ آیا کرتے تھے مشاعرہ پڑھنے کے لیے. مشاعرے سے ایک ہفتہ پہلے موصوف نے ہمیں خط لکھ کے پوچھا کہ دھڑکن میاں یہ YMCA کہاں ہے. ہم نے بھی جھوٹ بول دیا. ہم نے کہا YMCA ہال جو ہے یہ واگا بارڈر کے پاس. کہاں YMCA اور کہاں واگا بارڈر. بس اس چکر میں ہمیں مشاعرہ پڑھنے کا موقع مل گیا. ہاں ہوا کچھ یوں کہ ہم اپنی غزل کا آخری شعر پڑھ رہے تھے کہ جمیل کرکری صاحب ہانپتے ہوئے YMCA ہال میں داخل ہوئے. داخل ہوتے ہی ہمارے خلاف نعرہ بازی انہوں نے شروع کر دی. ہم نے پہلے نہیں پہچانا کہ یہ جمیل کرکری ہیں. ہم نے سوچا جس طرح کے ہمارے شعر ہیں شاید آڈینس میں سے کوئی بندہ ریئیکٹ کر گیا ہے. مگر جب بالکل سٹیج کے قریب آئے تو ہمیں پتا چلا کہ کرکری صاحب
بس سٹیج کے قریب آ کے گندی گالیاں دینی شروع ہو گئے. ہم نے کہا کرکڑی صاحب واگا بارڈر اتنا بھی دور نہیں کہ اب آپ گالیاں ہی دینی شروع کر دیں. فرمانے لگے حرام خور تو کبھی گیا ہے واگا بارڈر؟ وہ تو اتنی دور ہے, وہاں سے تو ہندو صاف دکھائی دینا شروع ہو جاتے ہیں. یہ تو سب ویسے پرانی باتیں ہیں. اب تو دھڑکن ہر مشاعرے کی ضرورت ہے. جیسے ٹماٹر ہر ہنڈیا کی ضرورت ہے, اسی طرح دھڑکن بھی ہر مشاعرے کی ضرورت ہے. ٹماٹر کا مشاعرے سے کیا تعلق ہے؟ شاعر نہیں ہے نا آپ. اگر شاعر ہوتے تو آپ کو معلوم ہوتا کہ ٹماٹر اور مشاعرے کا چولی دامن کا ساتھ ہے. اب تو ہم روزانہ 3-3 4-4 مشاعرے پڑھتے ہیں اللہ کے فضل سے. ابھی آپ کے ہاں آنے سے پہلے بھی مشاعرہ پڑھ کے آئے. بس صرف گھر قمیض بدلنے کے لیے ہی جانا ہوتا ہے. وہ کیوں؟ ٹماٹروں کے داغ اتنی جلدی نہیں آ جاتے. پھر قمیض اتار کے بیگم صاحبہ کو دے آتے ہیں کہ ہمارے آنے تک یہ دھو کے تیار کرتی. ناراض نہیں ہوتی؟ ہوتی ہے ناراض, مگر ہم ان سے کہتے ہیں داغ تو اچھے ہوتے ہیں. ویسے بھی ہم اپنے آپ کو لگنے والے ٹماٹروں کی بے حرمتی نہیں ہونے دیتے. اچھا. اٹھا کے ساتھ لے آتے ہیں اور بیگم صاحبہ کو تحفتاً پیش کر دیتے ہیں. اچھا. یقین کیجئے کہ ہماری بیگم صاحبہ نے آج تک ٹماٹر بازار سے نہیں خریدے. بیگم صاحبہ تو قمیض کے داغ گن کے ہی سمجھ جاتی ہیں کہ آج کتنے ٹماٹر ہوں گے. اچھا. ابھی پرسوں کی بات ہے, ہم ایک مشاعرے سے واپس آئے. ہم نے آ کے بیگم صاحبہ کو تقریباً ½ کلو ٹماٹر پیش کیے. اچھا. کہنے لگی آج تو گھر میں دعوت رکھی ہوئی تھی, ٹماٹر تو کلو چاہیے تھے. ہم نے عرض کیا آپ پہلے فرما دیتی, ایک غزل اور سنا دیتے. ناراض ہو گئیں, کہنے لگی کل منہ کسی دن اپنا پورا دیوان سنا اور ٹماٹروں کا کاروبار شروع کر دے. ساس صاحبہ بھی ہمارے گھر تشریف لائی ہوئی تھی. ہم نے مدد طلب نظروں سے ساس کی طرف دیکھا. فرمانے لگی ہماری بٹیا رانی ٹھیک کہتی ہے. اس کیفیت پہ ہمیں 2 شیروں کی آمد ہوئی. ہم نے کہا مجھے سچ میں تمہاری سوچ ہی محدود لگتی ہے. کبھی چھلکا, کبھی کیڑا, کبھی امرود لگتی ہے. چلو بیگم تو سوکھی لکڑیوں کا ایک بھانبڑ ہے, مگر جو ساس ہے وہ ایٹمی بارود لگتی ہے. ناظرین یہ تھا آج کا حسب حال. خوش رہیں, خوش رکھیں. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اللہ حافظ.